इन दिनों जो मुकीम है यहाँ पर वर्स्टर शहर में, मिडलैंड में। तो वेलकम जी आपको, शुक्रिया अदा करते हैं आपका। तो देखिए, ये एक कुर्बानी है कि हम अरसा हुआ कि अपने खानदान के साथ, अपनी बहनों के साथ, भाइयों के साथ, दोस्तों के साथ अपने शहर में क्रिसमस, न्यू ईयर, ईस्टर सेलिब्रेट नहीं किया। तो ये आपसे प्यार है कि हम आपके साथ अपने अजीजों से दूर यहाँ पर हम आपके साथ सेलिब्रेट करते हैं। और आपको मालूम, मैंने बताया था कि न्यू ईयर वाले दिन सर्विस करवाने के बाद, सर्विस जो हमारी सुबह की होती है, फिर दोपहर को, फिर रात को मैंने 8 बजे ट्रैवल करना है पाकिस्तान के लिए। और जो मिशन ट्रिप है उसमें मैं जा रहा हूँ, विजन 2024, तो रीच टू अनरीच। तो आप इसके लिए दुआ भी कीजिएगा। और मैं तमाम जो अजीज दोस्त जो कि पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, जो क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं, दीगर ममालिक में हैं, उनके लिए हम सब दुआ गो हैं कि खुदा आपको ये खुशियां मुबारक करे। खुदा हर तरह की दहशत गर्दी से, दीगर मसाइल से खुदा बचा के महफूज रखे। खुदा आप सबको बरकत दे। तो चलते हैं जी खुदा के पाक कलाम की तरफ। वक्त हुआ चाहता है, एंड टाइम कीपिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज देयर आर सम पीपल दोज आर वाचिंग मी, और मैं बड़ा कॉन्शियस होता हूँ इस मामले में। तो देखिए खुदा के पाक कलाम को, मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 9 बाब और उसकी 9 से 13 आयत तक। खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। तो मैं गले को सेट कर लूं। हाँ जी, सर्दी तेरी बड़ी मेहरबानी, छोड़ दे। अच्छा जी। सफर नंबर 11 पर है, मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 9वां बाब, 9वीं आयत। मैथ्यू चैप्टर 9 पेज 11 इन द न्यू टेस्टामेंट। यीशु ने वहां से आगे बढ़कर मत्ती नाम एक शख्स को मासूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। उठकर उसके पीछे हो लिया। और जब वो घर में खाना खाने बैठा था, तो ऐसा हुआ कि बहुत से मासूल लेने वाले और गुनहगार आकर यीशु और उसके शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठे। फरीसियों ने ये देखकर उसके शागिर्दों से कहा, तुम्हारा उस्ताद मासूल लेने वालों और गुनहगारों के साथ क्यों खाता है? उसे सुनकर कहा कि तंदुरुस्तों को तबीब दरकार नहीं, बल्कि बीमारों को। मगर तुम जाकर इसके मानी दरियाफ्त करो कि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहम पसंद करता हूं, क्योंकि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनाहगारों को बुलाने आया हूं। खुदावन के अजीम, ला तब्दील, खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगें। बुजुर्ग, जिंदा, पाक खुदा, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, क्योंकि तू लश्करों का खुदावंद है। तू कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। तू कुदूस और पाक है। हम तेरा शुक्र करते हैं। मैं प्यारे खुदावंद, हम दुआ करते हैं कि इस वक्त जब हम तेरे मुंह की बातों को सुनने को है, तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं, तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, हम सब पर अपना दाना हाथ रखना और हमारी अक्लों को रोशन कर, हमारे ख्यालात को वुसअत अता फरमा, दानाई दे, बड़ी बरकत है, ताकि हम इस कलाम को अपनी जिंदगी में जगह दे सके। सबके साथ हो, यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं। आमीन। कल हमने एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम जो है वो आपके साथ बांटा, और वो था कि मिस्ट्री ऑफ क्रिसमस, बड़े दिन का क्रिसमस का जो भेद है, ये बहुत बड़ा है। और इसको एक निश्चित में, एक सिटिंग में, एक एपिसोड में कवर करना बहुत मुश्किल था। इसलिए मैंने इसको मुख्तलिफ जो सेशन है उनमें बांटा है। कल हमने ये सीखा कि खुदा यीशु मसीह जब इस दुनिया में आए तो एक मकसद लेकर आए। अगर खुदा इंसान बना तो हम देखते हैं कि उसके पीछे एक बहुत बड़ा मिशन है, एक बहुत बड़ा पर्पस है। खुदा को क्यों इंसान बनकर इस दुनिया में आना पड़ा? दैट वाजंट एन इजी टास्क।
because the ultimate goal was cross, pain, agony. डब्ल्यू टोजर बड़ी खूबसूरत बात ये कहते हैं कि हम सलीब को चरनी से अलग नहीं कर सकते। अजीजों, जब हम खुदावन की इस पैदाइश की बात करते हैं तो हमें बात याद रखनी चाहिए कि इसमें जो खास मकसद है वो हमारी मखलसी और रिहाई है। और हमने इस बात को सीखा कि उसका नाम यस्सु रखा गया, क्योंकि फरिश्ते ने कहा कि तो उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि अपने लोगों को उनके गुनाहों से मखलसी और रिहाई देगा। खुदावन यस्सु अल मसीह के आने के मुख्तलिफ मकासद हैं। इन दिनों में हम हर एक मकसद को अलग अलग सीखेंगे। आज जो एक मकसद मैं आपके सामने रख रहा हूं, खुदावन यीशु मसीह ने उस मकसद को हमारे साथ बांटा कि खुदावन यीशु मसीह गुनाहगारों को निजात देने के लिए, मखलसी देने के लिए, रिहाई देने के लिए, मुक्ति देने के लिए वो इस दुनिया में आया। द प्राइम पर्पस ऑफ अवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट इज टू सेट अस फ्री, हमें निजात दे। ही ऑफर्ड साल्वेशन टू द वर्ल्ड, वो दुनिया को निजात देने के लिए इस दुनिया में आया। अभी जो हमने एक वाक्य देखा, इसमें हम देखते हैं कि जो एक मासूल लेने वालों का ग्रोह है वो मौजूद है, और उसमें एक जो आप कहने के शख्स जो कि बहुत ही मशहूर था, इंग्लिश में उसको मैथ्यू कहते हैं, उर्दू में मत्ती कहते हैं, और इसका मतलब है गिफ्ट ऑफ गॉड। चलकर हम इस बात को देखेंगे। ये जो शख्स है ये मासूल लेता है, लोगों से टैक्स वसूल करता है, और ये जो मासूल लेने वाले थे ये एक ऐसा ग्रोह था जिनको जो लोग थे पसंद नहीं करते थे, क्योंकि एक तो ये लोगों से नाजायज पैसा ले लेते थे, जो तय होता था वो नहीं लेते थे, उससे ज्यादा ले लेते थे, और जो रोमी थे वो उनको सपोर्ट करते थे, क्योंकि वो कम्युनिटी में से, लोगों में से ऐसे लोग को चुन लेते थे जो कि बड़े इन्फ्लुएंशियल होते थे, जो कि पावरफुल होते थे, और वो उन लोगों को चुनते थे कि आप लोगों से जो है वो टैक्स जो है वो वसूल करें। पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में भी जो टोल टैक्स लेते हैं लोग, वो आम लोग नहीं होते, बड़े बारसूख लोग होते हैं, क्योंकि बहुत दफा उनको अनफेयर मीन्स जो है वो इस्तेमाल करना पड़ते हैं लोगों से टैक्स लेने के लिए। तो ये लोग भी बड़े जो है ना मुआशरे में इनका बड़ा असर रसूख होता था। अभी हमने इस बात को देखा कि जब वो घर में खाना खाने बैठे तो एक नहीं बहुत सारे मसूल लेने वाले और गुनाहगार आकर यीशु उसके शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठे थे। तो ये एक ऐसा ग्रोह था जो कि बहुत ही पावरफुल थे, और इनका मुकाबला करना कोई आसान बात नहीं थी, क्योंकि इनके पास रुपया पैसा था, असर रसूख था, और सबसे बड़ी बात है कि जो रोमन से जो उस वक्त जिनकी हुकूमत थी वो इनको सपोर्ट करते थे। अब इन लोगों से बात करना और इनके साथ रफाकत रखना, आम लोग इस बात को अच्छा नहीं समझते थे। वो कहते थे कि ये गुनाहगार है, ये बुरे लोग हैं, ये लोगों से नाजायज जो है वो पैसा लेते हैं। और सबसे जो अगर देखें कि जो एक रिलीजियस एस्पेक्ट है उसको देखें तो ये वायलेशन करते थे उस कानून की, उन 10 कमांडमेंट्स की। लालच ना करना, तो दूसरों के माल का लालच ना करना, खुदा ने कहता तो अपने पड़ोसी से मोहब्बत करना। तो ये उन कवानीन की भी खिलाफ वर्जी करते थे। इसलिए जो यहूदी थे या बाकी भी जो लोग थे जो टैक्स पे करते थे वो इनको कोई अच्छा नहीं समझता था। तो हम देखते हैं खुदा मसीह जो है वो उन मासूल लेने वालों को सब खा पी रहे थे। तो फरीसियों ने देखकर उसके शागिर्दों से कहा, तुम्हारा उस्ताद मासूल लेने वालों गुनाहगारों के साथ क्यों खाता है? There was a objection, there was a concern, not only from the enemies, but his own disciples. They kept quiet. जब उनको ये कहा गया कि देखें जी, आपका जो उस्ताद है
وہ تو گناہگاروں کے ساتھ، معصوم لینے والوں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے۔ تو شاگردوں نے کوئی سپورٹ نہیں کیا، انہوں نے یسوع کے حق میں کوئی بات نہیں کہی، وہ بھی چپ رہے، کیونکہ وہ بھی اپنے دل میں سوچتے ہوں گے یار یہ واقعی بات تو ٹھیک ہے ان کی، کہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ جو خدا ان کا کام کرتے ہیں، I have I've been in ministry for a long time, more than 37 years. جو لوگ خداون کے لیے سٹینڈ لیتے ہیں they always find themselves alone. دانیل اکیلا ہی شیروں کی مان میں تھا، یسوع المسیح اکیلے ہی صلیب پر تھے۔ یسوع جب اپنے کام کو سر انجام دے رہے تھے، اس کے اپنے شاگرد جو ہے وہ اس کو چھوڑ گئے۔ یہاں پر جب وہ لوگوں کے درمیان کھڑا تھا، جب اپنے کام کو سر انجام دے رہا تھا، وہ کام جو جس کے بارے میں ہم نے کل سیکھا کہ باپ سے کہتے کہ جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا وہ میں نے کیا، میں نے تیرے نام کو لوگوں کو بتایا۔ He was stood there, he was sharing the good news, he was having fellowship with the sinners, his own disciples، اس کے اپنے شاگرد جو تھے انہوں نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ Can you imagine کہ خداون کے لیے یہ کتنی تکلیف دہ بات ہوگی کہ کہنے کو تو یہ میرے شاگرد ہے، یہ میرے پیچھے آ رہے ہیں، یہ میرے ساتھ کھاتے پیتے ہیں، یہ میرے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، لیکن جب وقت آیا ہے کہ یہ میرے ساتھ سٹینڈ لیں، یہ بات کریں، انہوں نے بھی چپ کر کے ٹھیک ہے جی صحیح کہہ رہے ہیں۔ خدا کا کلام یہ بتاتا ہے کہ تو ہجوم کا منہ دیکھ کر اپنا فیصلہ نہ بدلنا۔ There was a large crowd، جب خدا یسوع مسیح شہانہ طور پر یروشلم میں داخل ہوئے ہوشانہ کہہ رہے تھے، اس کے آگے کپڑے بچھا رہے تھے، کھجوروں کی ڈالیاں لہرا رہے تھے، لیکن جب دکھ سہنے کی بات آئی تو وہی لوگ جو پیلاطوس کے سامنے کھڑے تھے انہیں کہا اسے صلیب دو۔ Majority is not always right. Majority is not always authority. God is a God of minority. یہاں پر سارے لوگ اس کو کہہ رہے ہیں وہ یہ غلط کر رہے ہیں، یہ غلط کر رہے ہیں، اسے صلیب دو۔ خدا نے کہا کہ جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی خودی سے انکار کرے، اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ شاگرد جو تھے وہ جب مرنے کی بات ہوتی تھی، جب دکھ سہنے کی پتر سے جب خدا نے پوچھا کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں، جو کہہ رہے کوئی نبی کہتا ہے، کوئی کہتا ہے تو ایلیا ہے، کوئی کہتا ہے تو یونا، مختلف خیالات ہیں لوگوں کے، مختلف سوچیں ہیں، تو مجھے کیا کہتے ہو؟ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ پترس نے بڑے جوش سے جواب دیا۔ خدا نے کہا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم بہت دکھ سے ہے، قتل کیا جائے۔ اوہ نہ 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 نہ، یہ نہ ہو تیرے ساتھ، ہم تو بات صحیح کرنے آئے تھے، ہم تو اس وجہ کہ دائیں بیٹھے گا بائیں بیٹھے گا تختوں پر بیٹھیں گے، آپ مرنے کی بات کر رہے ہو۔ تو یسوع نے اس کی طرف منہ پھیر لیا اور کہا شیطان میرے سامنے سے دور ہو، کیونکہ تو لوگوں کی باتوں پر دھیان کرتا ہے، تو خدا کی باتوں پر دھیان نہیں کرتا۔ ایک تو خدا اس کی تعریف کر رہے ہیں، یہ بات بڑی اچھی بات انہیں کہی ہے، لیکن جیسے اس نے دکھ نہ سہنے کی بات کی کہ میں نے دکھ نہیں سہنا، پترس نے کہا، تو خدا نے کہا کہ میرے سامنے سے دور ہو جا۔ عزیزو، there is no crown without cross۔ بغیر صلیب کے آپ تاج کو حاصل نہیں کر سکتے۔ جان دینے کو وفادار ہے تو زندگی کا تاج پائے گا۔ اور ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو شاگرد تھے وہ لوگوں کی باتوں پر دھیان دے رہے تھے، ہاں لوگ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ شاگردوں کا رویہ اور دوسرے لوگوں کا رویہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند اپنے مشن کو پورا کرنا چاہتے تھے، لوگوں کو بلا رہے تھے، گناہگاروں کو بلا رہے تھے۔ He was not asking for money. He was trying to save the soul. متی جو کہ معصوم لینے والا تھا، خداوند نے اس کو بلایا۔ اور جب خداوند بلاتا ہے تو کیا اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ خداوند نے مچھیروں کو بلایا، خداوند کو چنا، خداوند نے اس معصوم لینے والے کو بلایا۔ جب آپ خداوند کی آواز کو سنتے ہیں، اس نے کہا میرے پیچھے ہو لو، اس کے پیچھے ہو لیے، فالو می، فالو می آن دا وے آف دیٹ کراس، اس راہ پر میرے پیچھے چلیے، دکھ سہنے کے لیے تیار ہوئیں، اس تنگ دروازے سے داخل ہونے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ کھلے دروازے سے داخل ہونے والے بہت ہیں۔
لیکن تنگ دروازے سے داخل ہونے والے تھوڑے ہیں، اور وہ تنگ دروازہ جو ہے وہ زندگی کی طرف جاتا ہے، اور کھلا دروازہ جو ہے وہ ہلاکت کی طرف جاتا ہے۔ متی نے جب خدا ان کی آواز کو سنا تو چوکی سے اٹھ گیا اور اس سے پیچھے ہو لیا، اس نے کہا میرے پیچھے ہو لے۔ دیر واز نو ایجنڈا، دیر واز نو ڈائریکٹ، کوئی انسٹرکشن نہیں، سمپل، فالو می، یو کین سی دا اتھارٹی اینڈ دا پاور آف اوور سیویئر لارڈ جیسس کرائسٹ، میرے پیچھے ہو لے۔ اس نے روپیہ، پیسہ، چوکی، اختیار، عزت، سب کچھ چھوڑی۔ ٹھیک ہے خداوند، آپ کہہ رہے ہو، میں پیچھے ہوں، آپ کے ہوں، میں آپ کے پیچھے ہوں۔ اینڈ واٹ واز دا ریوارڈ آف دیٹ؟ ہی کیم انٹو نیو کمیونٹی، نئے لوگ، محصول لینے والوں کا اور مچھیروں کا آپس میں کوئی رابطہ نہیں، کوئی تعلق نہیں۔ وہ بھی بےچارے جب مچھلیاں، وہ ٹریڈ تھا نا، جب وہ مچھلیاں بیچنے کے لیے جاتے ہوں گے ان سے وہ ٹیکس لیتے ہوں گے۔ There was a, definitely there was a hatred in their heart. Oh, محصول لینے والا، oh, no, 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 disgusting. Oh, no, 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 no. But when Jesus invited this tax collector, he came to the new community. نئے لوگوں میں آ گیا۔ خداوند نے دنیا کے بے وجودوں کو، کمینوں کو، حقیروں کو چن لیا تاکہ داناؤں کو، عقل مندوں کو شرمندہ کرے۔ خداوند نے بے وجودوں کو چن لیا، ایک نئی کمیونٹی، ایک نیا گروہ، کلیزیا، خداوند کے چنے ہوئے لوگ۔ خداوند نے ہمیں دنیا میں سے چن لیا، ہم جو دھتکارے ہوئے تھے۔ میں نے چونکہ اس پہ تھیسس لکھا اپنا، رول آف پاکستانی کرسچن ان یو کے، جب میں اس کو لکھ رہا تھا تو I went back to the history of particularly Indian Christians and Pakistani Christians. Okay, I was writing in the context of Pakistani Christian. I was amazed. Poor, marginalized، ایسے لوگ جن کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں تھی، شودر، مردار کھانے والے، خداوند نے ان لوگوں کو چنا جن کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں تھی۔ انفارچونیٹلی جب ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے وہ جب گئے سب کانٹیننٹ میں، ایٹ دیٹ ٹائم اٹ واز ٹوگیدر، اس وقت تو انڈیا پاکستان نہیں تھا، برصغیر پاک و ہند، انہوں نے جا کر ان لوگوں کے ساتھ کھانا پینا شروع کیا جو دھتکارے ہوئے تھے۔ میں سب کے لیے تو یہ بات نہیں کہہ سکتا، بہت سارے اچھے خاندانوں سے بھی لوگ جو ہیں وہ خداوند میں آئے، لیکن میجورٹی جو لوگ تھے وہ تھے جن کے ساتھ جو برہمن تھے، جو ہائی کاسٹ، جو ہندو تھے، وہ کوئی رابطہ نہیں رکھتے تھے، وہ سایہ بھی نہیں اپنے اوپر پڑنے دیتے تھے۔ اور وہ لوگ تو بےچارے پہلے ہی پسے ہوئے تھے، اور ان لوگوں نے جو مشنری گئے انہوں نے جا کر تو ان کے ساتھ رہنا شروع کیا، اور جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے جو لوگ تھے انہوں نے جا کر تو صرف بادشاہوں کے ساتھ، مہاراجوں کے ساتھ کھانے کھائے اور موجیں لی، انہوں نے ان کے ساتھ گاسپل کو شیئر نہیں کیا۔ یہ جو مشنری تھے، جو خدا ان کے خادم تھے، انہوں نے جا کر گاؤں سے بچوں کو اٹھانا۔ کنہیا لال جو مسیحی تھا، وہ آباد میں ہندو تھا، اس نے اپنے بچوں کو ظفروال سے، اس نے بچوں کو ٹوکرے میں ڈالا اور لال کوٹھی جس کو ہم کہتے ہیں سیالکوٹ مشن کمپاؤنڈ جو ہے جہاں پر کنونشن ہوتی ہے، وہاں پر وہ لے کر آیا۔ سو ان دیٹ وے دا پیپل دے کنورٹیڈ انٹو کرسچینٹی، پور، مارجنلائز، دھتکارے ہوئے لوگ جو معاشرے میں پسے ہوئے تھے، خداوند نے ان کو چنا۔ جب یہاں سے مشنری جو ہے وہ افریقہ گئے تو وہ لوگ جو ننگے پھرتے تھے، جن کو کچھ معلوم نہیں تھا خدا کون ہے، یسوع کون ہے، نجات کیا ہے، ان مشنریز نے وہاں پر جا کر کام کیا اور ان لوگوں کو خداوند کے بارے میں بتایا۔ عزیزو، کوڑی جو جن کی جلد جو ہے ختم ہو گئی تھی، چوہے ان کی جلد کو کھاتے تھے، مشنریوں نے جا کر ان میں کام کیا، ان کو خدا ان کے پاس لے کر آئے، ایک نیو کمیونٹی، نئے لوگ۔ آج بڑے فخر کے ساتھ، او میری یہ کوالیفیکیشن ہے، میرے پاس اتنا پیسہ ہے، میرے پاس اتنی گاڑیاں ہیں۔
Have you ever thought, کبھی آپ نے سوچا ہے کہ خداوند نے ہمیں مزبلہ پر سے اٹھایا اور بادشاہوں کے ساتھ بٹھایا؟ مجھے کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہنا، میں تو اپنے بارے میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خداوند نے مجھے ایک غریب خاندان سے لیا. اٹس اے گریٹ آنر اینڈ پریولیج. Twice I met the Queen, I met Prime Minister, I became the mission partner of the very, very well-renowned جو evangelist ہیں ان کے ساتھ کام کرنے کا مجھے موقع ملا. جب میں ڈاکٹر بلی گرام سے ملا, that was my dream came in. Oh my God. بچپن سے میں اس بات کو سوچتا آ رہا تھا. He was one of my favorite person. میرے لیے یہ خواب کی طرح تھا. عزیزو, اس کنٹری میں آنا, لندن جیسے شہر میں خدا ان کا کام کرنا, کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. کیوں نہ ہم خداؤں کا شکر کریں. آج لوگ کہتے ہیں بھائی صاحب وائی یو ٹیکنگ رسک, وائی یو ڈوئنگ دس, وائی یو ڈوئنگ دیٹ. میں کہتا ہوں میری زندگی اپنی نہیں ہے, یہ میرے پہ قرض ہے جسے میں نے ادا کرنا ہے. میری اپنی فیملی, میرے اپنے دوست, او بھائی صاحب اٹس ویری رسکی, یو ڈونٹ نیڈ ٹو گو ٹو دیٹ ایریا, آپ وہاں نہ جائیں, آپ وہاں یہ نہ کریں. لیکن جب خداوند بلاتا ہے, when you are becoming the member of the new community, جب آپ کو نئی زندگی دیتا ہے, he's also giving you new vision, ایک نیا مشن. اور وہ متی کو دیا گیا, وہ خدا نے اپنے شاگردوں کو دیا. جاؤ اور جا کر انجیل کی منادی کرو, خوشخبری کا پیغام لوگوں کو دو. That was the purpose behind that. خدا نے ایسی متی کو نہیں بلا لیا. اور جو میں نے آپ کو بتایا اس کا پہلا نام جو ہے لاوی تھا, اور یہاں پر اس کا نام جس کو متی دیا گیا. اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کا جو مطلب ہے گفٹ آف گاڈ, خدا اس کو ایک تحفہ دیا. عزیزو, آج اس محدود وقت میں میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں, اپنے بلاوے کے لائق چال چلو. جس بلاوے سے بلائے گئے ہو اس کے لائق چال چلو. کیا مقصد ہے؟ آج ہم بڑے شوق کے ساتھ کرسمس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, لیکن جب وہ کہتا ہے کہ میرے پیچھے آؤ تو پھر ہم منہ پھیر لیتے ہیں. ریپینٹنس, توبہ کرو, کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. ایک اور برد ہم دیتے ہیں زکئی, وقت نہیں ہے کہ میں پورا اس کو پڑھ سکوں. لوکا کا انجیلی بیان اس کو 19 باب, چھوٹے قد کا, یسوع کو دیکھنا چاہتا تھا, اس کے اندر چاہت تھی. میں نے اس جگہ کو بھی دیکھا یروح میں, جب ہم جا رہے تھے گولر کے پیڑ پر وہ چڑھ گیا, یسوع کو دیکھنے کی خواہش اس کے اندر. میں ضرور کسی وقت اس کی تفسیر بھی بیان کروں گا, لیکن یہاں پر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ خدا ان سے نالاں ہوئے, لیکن اس نے ریپینٹ کیا, توبہ کی, اور خدا نے کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے, کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. Those who were lost, he offered them salvation. This is the time to accept this reality. اس کو مانیں, سمجھیں, قبول کریں. Nobody is perfect. جہاں پر یہ لکھا ہے نا کہ وہ ہوئے ہوئے کو ڈھونڈنے, گناہ گاروں کو بچانے اور نجات دینے آیا ہے, وہاں پر آپ اپنی انگلی رکھیں. It's about me. یہ میرے لیے ہے کہ میں کھو گیا تھا, میں گناہ گار ہوں, خداوند میرے لیے آیا. جب ہم یہ بات مان جائیں گے تو پھر اس بات کو سوچیں کہ مقصد کیا تھا. خداوند نے مجھے کیوں ایک مسیح گھر میں پیدا کیا, خداوند نے مجھے کیوں غیر قوموں میں سے چنا. I'm not a Jew. خداوند نے ہم پر کیوں یہ فضل کیا. پالوس کہتا ہے کہ ہم جو پہلے اس سے جدا دور تھے, ان وعدوں سے خارج تھے, خداوند نے ہمیں چن لیا. ہم خداوند سے دور تھے, وعدوں سے خارج تھے, لیکن خداوند نے ہم پر مہربانی کی ہے, خداوند نے ہم پر فضل کیا ہے. لیکن کیا ہم اس بات کو دیکھیے, سنیے خدا کے پاک کلام کو, افسیوں اس کا 2 باب,
11वीं आयत से पढ़ूंगा। बस याद करो कि तुम जो जिस्म के रोज से गैर कौम वाले हो, और वो लोग जो जिस्म में हाथ किए हुए खतना के सबब से मख्तून कहलाते हैं, तुमको नामख्तून कहते हैं अगले जमाना में। सुनिए 12वीं आयत, इफिशियन चैप्टर 2 वर्स 12। अगले जमाना में मसीह से जुदा और इसराइल की सल्तनत से खारिज और वादा के अहदों से नावाकिफ और नाउमीद और दुनिया में खुदा से जुदा थे। मगर तुम जो पहले दूर थे, अब मसीह यीशु में मसीह के खून के सबब से नजदीक हो गए हो। बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ आवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, दिस अ रिकॉन्सिलिएशन, यू गेट द न्यू नेम। आपको एक नया नाम दे दिया गया है। नाउ यू आर क्रिश्चियन, यू आर क्राइस्ट लाइक। अपने नाम के साथ आप मसीह लिखते हो। फिर आपको बिहेव कैसा करना चाहिए, हाउ यू नीड टू रिएक्ट, हाउ यू नीड टू गिव इंप्रेशन टू द वर्ल्ड। आप कौन हो? वी वर सिनर, हम गुनहगार थे। नाउ वी आर सेव्ड सिनर। ये सुनिए गौर से, वी आर सेव्ड सिनर। हालत के अतबार से हम गुनहगार। देयर इज नो परफेक्शन इन अस, नोबडी इज राइचियस। कोई भी कामल नहीं है, हम सब हालत के एतबार से गुनहगार। लेकिन हमें एक नया स्टेटस दिया गया है, नई हैसियत दी गई है। वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड। ताकि कोई भी फख्र ना करे। जो कोई फख्र करता है वो यीशु की सलीब पर फख्र करे, यीशु के खून पर फख्र करे। ये ऐसे ही है कि वी आर, हमारी जो एथनिसिटी है, वी आर इंडियन और पाकिस्तानी और अफ्रीकन, बट गॉड गेव अस अ न्यू स्टेटस। दैट्स द ग्रेस ऑफ गॉड। इस कंट्री ने हम पर मेहरबानी की है कि उन्होंने हमें ब्रिटिश पासपोर्ट दे दिया है। दैट्स अ न्यू स्टेटस। हालत के एतबार से हम एशियन है, अफ्रीकन है, जो भी है, बट ही गिव अस दिस न्यू स्टेटस। खुदाम के फजल से, खुदाम की मेहरबानी से इस मुल्क के लोगों ने, इस कंट्री ने हमें ये नया रुतबा दिया है, स्टेटस दे दिया है कि हम अपने आप कहते नहीं हम ब्रिटिश हैं। इन द सेम वे वी वर जेंटाइल्स, वी वर अवे फ्रॉम क्राइस्ट, बट ही गेव अस अ न्यू स्टेटस। और वो स्टेटस ये है कि वी आर द अडॉप्टेड चिल्ड्रन ऑफ गॉड। तो क्यों ना खुदा उनकी शुक्रगुजारी करें, क्यों ना उसका काम करें। देयर इज अ मिशन, न्यू लाइफ, न्यू कम्युनिटी, न्यू पीपल, न्यू विजन। एज ही वॉज अ टैक्स कलेक्टर, बट ही टुक द न्यू असाइनमेंट। और वो असाइनमेंट ये थी, गो एंड प्रीच द गुड न्यूज एंड सेट द पीपल फ्री। आइए, जब आप इस नए खानदान में शामिल हुए हैं, इस नई कम्युनिटी में आगे हैं, तो जो काम खुदा ने हमारे लिए करने के लिए हमें दिया है, उस काम को हम करें। एंड इफ वी आर नॉट डूइंग दैट, देन विल बी आंसरेबल फॉर दैट। इज नॉट ओनली अ सेवियर ऑफ द वर्ल्ड, इज ऑल्सो कमिंग टू जज द वर्ल्ड। वो अदालत करने के लिए भी आ रहा है। वो पूछेगा कि मैंने आपसे ये काम करने को दिया था, आपने किया? एंड दैट्स इज राइट। उसका ये हक है, क्योंकि उसने स्लीप पर मेरे लिए और आपके लिए जान दी है। उसका ये हक है कि वो हमारी अदालत करे, तो किसी ने अपना कीमती खून बहाया है। हमारी मकनसी फानी चीजों, सोने चांदी से नहीं हुई, बल्कि यीशु के बेशकीमत लहू से हुई है। और वो आसमानी बाप इस बात के लिए हमसे पूछेगा कि मैंने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा, जिसने तुम्हारे लिए जान दी, जिसने चरनी में जन्म लिया, जिसके मुंह पर थूका गया, जिसके मुंह पर थप्पड़ मारे गए, जिसने कील और कांटे बर्दाश्त किए। हाउ यू रिएक्ट? आपने क्या किया? बहुत खूबसूरत गीत है, इट्स वन ऑफ माई फेवरेट सॉन्ग। और मैं और कर्नल नाजिर एक दफा जा रहे थे, गाड़ी में हम जा रहे थे रावलपिंडी गुजरांवाला से लाहौर। तो रास्ते में मैं गाता जा रहा था, जान मैंने अपनी दी, खून दिया बेश बहा, के पाए जिंदगी और मौत से हो रहा। यूं मैंने छोड़ा सब, क्या छोड़ता है? मैं छोड़कर खास जलाल जमीन पर आया था, हुआ गरीब तंग हाल और दुख उठाया था। यूं मैंने छोड़ा सब, क्या छोड़ता है तू अब? हुआ गरीब तंग हाल और दुख उठाया था।
अजीजों, उसने हमारे लिए दुख उठाया। मैं खामोश हो गया। मेरे दोस्त, मेरे भाई का नाज कहने लगे, भाई साहब आप खामोश हो गए, गाइए। इट्स अ ग्रेट ग्रेट रिवॉर्ड। ही केम टू अर्थ, ही लेफ्ट हिज ग्लोरी। वो जमीन पर आ गया ताकि हमें मखलसी और रिहाई बख्शे। दिस इज द मिस्ट्री ऑफ द क्रिसमस। आइए दुआ मांगे। हालेलुया। आई वुड लाइक टू सिंग ओनली दिस कोर्स। अगर आपको ये गीत आता है, आप जरूर गाएं, फिर हम दुआ करेंगे। जान मैंने अपनी दी, खून दिया देश बहा, के पाए मखलसी और मौत से हो रहा। हालेलुया। खुदावंद तूने हमें मखलसी और रिहाई बख्शी। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, तेरी सताइश हो। खुदावंद हमें ये सिखा, हमें ये समझा कि प्यार खुदावंद, जब तूने आसमानी मुकामों को छोड़ा तो हलीम और फरोतन बन गया। अगरचे तू खुदा की सूरत पर था, तूने उसे कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया, खादम की सूरत इख्तियार की। ओ प्रेज द लॉर्ड। और तुझे वो नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला है, ताकि हर एक घुटना तेरे आगे झुके, और आसमान के तले जमीन के ऊपर आदमियों को और को दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीले से निजात हो। यू आर द ओनली ओनली सेवियर, द सेवियर ऑफ द वर्ल्ड। तेरा शुक्र हो। तेरे खुदावन तूने हमें मखलसी दी, रिहाई दी। तेरे खुदावन दुआ करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जो अभी तक तुझसे दूर हैं, गुनाहों में फंसे हुए हैं। खुदावन दुआ करते हैं तो हमें ये तौफीक दे कि हम लोगों तक पहुंचे, उन्हें निजात का पैगाम दें, उन्हें ये बताएं कि यीशु आपका मुनाजी या निजात देता है। बड़ी बरकत दे, बीमारों के साथ उन्हें कुव्वत दे, ताकत दे। उस सर्दी के मौसम में बुजुर्गों को, बच्चों को खुदावन तू महफूज रख। सबको कुव्वत देना, ताकत देना। हमारे सारे जो प्लान्स हैं, जो मंसूबा जात हैं, जो क्रिसमस के प्रोग्राम हैं, उनमें तुम्हारी मदद कर। इन सारी बाइबल स्टडीज के लिए तूने तैयार की है, तूने हिकमत दी है, तूने दानिश दी है। इसे आए खुदावन तू हमारे दिलों में जगह देना। अपने तमाम साथियों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। इस वक्त खुदा मैं दुआ करता हूँ बिशप तारिक साहब के लिए, जो कि खुदा तेरे कलाम को हमारे साथ मिलकर अपने चैनल के जरिए लोगों तक पहुंचाते हैं। खुदा तुन्हें बरकत दे। और जितने लोग कलाम को सिखा रहे हैं, खुदा उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। तमाम कलीसियाओं को बरकत दे। बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा ने उस सारे मिशन ट्रिप के लिए, विजन 2024 के लिए, खुदा जबकि हम उन जगहों पर जाने को हैं जहां पर खुदा तूने पहले से लोगों को इस बात के लिए तैयार किया हुआ है कि खुदा वो हमारी मदद कर सकें, हमारी रहनुमाई कर सकें। खुदा उन सब के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ और दुआ करता हूँ कि तू आगे होना, हम तेरे पीछे हों। क्योंकि खुदा तू बढ़ता जाए और हम घटते जाएं। हम तेरी रहनुमाई में काम करें। सारी इबादत जो मुख्तलिफ चर्चेज में होने को है, उनमें तू मदद कर। हर तरह की दहशत गर्दी से, हर तरह के मसाइल से, मुश्किलात से, परेशानियों से बचा। और जो लोग हैं खुदावन इन क्राइसिस में हैं कि वो रुपए पैसे की कमी के बायस अच्छे तरीके से वसाइल ना होने के सबब से खुदावन इस दिन को सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे, उनको मत प्यार खुदावन तू बरकत दे। हम सबके साथ हो, यीशु के जलाली नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी। हमारे रोज की रोटी आज हम बख्श दे, जैसे अपने कसूरों को माफ करता है, तू हमारे से माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। उनके बादशाही, कुदरत और जलवा हमेशा तक तेरी है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवा कर फरमाए। खुदावन आपके बदन, जान और उनकी हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे ही करेगा। और मरत मसीह का फजल, खुदा आपकी मोहब्बत, पाक और कृपा और बशारत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ आपसे लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। थैंक यू जी आप सबका। थैंक यू सिस्टर शमीम, ब्लेस्ड मैसेज, गॉड ब्लेस यू। पादी साहब थैंक यू, गॉड ब्लेस यू टू।
हम आपके शुक्रगुजार हैं। थैंक यू, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आज जो नए जो साथी आए हैं, मैं उनके लिए बहुत शुक्रगुजार है। सीता भाभी, हम उन्हें वेलकम कहते हैं। बेबी शर्मा, संजय कुमार, कृष्णा लड्डू एंड जिशान, ओ ही इज अ pioneer इन द बाइबल टीवी, जिन्होंने मेरे साथ इस काम को शुरू किया। नईम मसीह मेरे साथ, हम इन्हें वेलकम कहते हैं। तो बहुत सारे नाम है, वक्त हो चला है, और बहुत सारे काम आपने भी करने होंगे, तो मुझे इजाजत दीजिए। खुदावन आपके साथ, तो कल एक नए मजमून के साथ हाजिर होंगे। इस सीरीज को मिस ना करें, कि खुदा क्यों इस दुनिया में आए, तो खुदावन आपके साथ, आपको बरकत दे। तो सॉरी, मेरा गला भी और बिल्कुल ठीक नहीं थी, लेकिन तो भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। खुदा ने हिम्मत ताकत दी कि मैं आपके साथ काम को बांट सका। तो कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। इस लिंक को शेयर करें और यूट्यूब पर जरूर इसको सब्सक्राइब करें, ताकि हम आपको आने वाली वीडियो दे सकें। तो इजाजत दीजिए पादी नोबल को। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू, बाय।